बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रस्टमार्क डिजिटल के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, अक्सर दोस्त हमसे लाहौर स्मार्ट सिटी के हवाले से बहुत सारे सवालात पूछते हैं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हैं। कुछ लोग लाहौर स्मार्ट सिटी के रेट्स के हवाले से कुछ खफगी का इजहार भी करते हैं और इसके मुस्तकबिल के हवाले से भी लोग जानना चाहते हैं। तो आज की वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि लाहौर स्मार्ट सिटी के हवाले से जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, सवालात हैं, उनके मुतालिक आपको ऐसी मालूमात फ़राहम की जाए कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो सकें और जो इनफरादी तौर पर आपके सवालात हैं उनको इज्तिमाई तौर पर आज आपके सामने पेश किया जाए, ताकि जो एक आपके ज़हन में लाहौर स्मार्ट सिटी की परसेप्शन है उसको मज़ीद क्लियर किया जा सके। इस हवाले से हमने सैयद राहत शाह साहब को आज दावत दी है और ये लाहौर स्मार्ट सिटी की रीसेल के हवाले से काफ़ी चीज़ों पर अबूर रखते हैं और ये खुसूसन जो आपके प्रॉफिट्स हैं, जो रेट्स हैं, उनके हवाले से इनके पास एक माशाल्लाह एक अच्छा नॉलेज है। तो आज इनका नॉलेज आपके साथ शेयर करेंगे और आपके जो कन्फ्यूजन हैं उनको दूर करेंगे। अच्छा राहत, ये बताएं कि बहुत सारे दोस्तों का ये ख्याल है कि लाहौर स्मार्ट सिटी में जो प्रॉफिट्स हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ गए हैं, जो प्लॉट्स की प्राइसेस हैं वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हो गई हैं। इसके अलावा चंद दोस्त तो ये भी कहते हैं कि इसमें कौन सा ऐसा ख़जाना निकल आया है कि लाहौर स्मार्ट सिटी में प्रॉफिट इतने कम अरसे में इतने ज़्यादा हो चुके हैं। देखें जी रमीज़ भाई, लाहौर स्मार्ट सिटी वाकई जो है ना एक ख़जाने की कान साबित हुई है। बहुत सिंपल सा तरीका है कि आप किसी भी प्रोजेक्ट जो है ना उसकी क्रेडिबिलिटी को चेक करने के लिए 2-3 पैरामीटर्स हैं, उन पे आप उसको जज करते हैं। यानी उस प्रोजेक्ट का जो लीगल स्टेटस है वो कैसा है, उसका डेवलपर कौन है और उसकी लोकेशन कैसी है। तो ये 3 चीज़ें जो हैं लाहौर स्मार्ट सिटी की तो वैसे ही बड़ी प्राइम है। डेवलपर इसका हबीब रफ़ीक है जो कि एक बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन और रियल स्टेट इंडस्ट्री में उसका, और इसके अलावा इसकी लोकेशन जो है वो बड़ी प्राइम है और जो इसका NOC है वो एक बड़े कलील अरसे में जो है वो अप्रूव किया गया। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए जो लोगों का इसमें इंटरेस्ट है वो इब्तिदा से ही बड़ा इसमें इंटरेस्ट डेवलप हुआ, कंज्यूमर का भी, एंड यूज़र का, और जो इसका इन्वेस्टर है उन दोनों का। लेकिन देखें, जो इंटरेस्ट है उसमें एक तफरीक तो होगी ना। मिसाल के तौर पे एक एवरेज बंदा, एक मिडिल क्लास बंदा जो कि लाहौर स्मार्ट सिटी में अपना प्लाट बुक करवाना चाह रहा था और वो अभी उस चीज़ का फैसला नहीं कर पाया था कि अचानक उस पर प्रॉफिट्स इतने ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए कि अब वो उसके हाथ से निकल गया, प्रोजेक्ट उसके बजट से निकल गया। तो क्या समझते हैं कि इसमें जो इंतज़ामिया है लाहौर स्मार्ट सिटी की या जो बाकी लोग हैं जो इस हवाले से ज़िम्मेदारान हैं, उनको ये ख्याल भी करना चाहिए था कि जी एक एवरेज बंदा जो है जो इस चीज़ को परचेज़ करना चाहता है तो उसके लिए भी एक कुशन रखा जाए कि वो भी इसमें अपनी इन्वेस्टमेंट कर सके। नहीं देखें, ये तो शुरू से ही जब प्रोजेक्ट लॉन्चिंग फेज़ में था या प्री लॉन्चिंग फेज़ में था उस वक्त से ही लोगों को आगाह तो कर दिया गया था ना कि हबीब रफ़ीक लाहौर के एरिया में एक प्रोजेक्ट करने जा रही है। तो हबीब रफ़ीक के नाम को मद्देनज़र रखते हुए जो लोग इनके साथ उस वक्त इब्तिदा में एसोसिएट हुए तो डेफिनेटली वो सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी तो वही होंगे जिन्होंने प्री लॉन्चिंग रेट्स पे बुकिंग कराई हैं, ख्वाह वो एंड यूज़र थे या वो इन्वेस्टर थे। तो हम इस चीज़ से तो किसी को ऑब्जेक्शन होनी भी नहीं चाहिए और इंतज़ामिया भी इस पर कोई मैं नहीं समझता कि इंतज़ामिया को एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ये तो देखें ना बेनिफिशरी सबसे ज़्यादा तो वही होना चाहिए ना जो सबसे पहले इस प्रोजेक्ट के साथ एसोसिएट हुआ था। उस वक्त जिन लोगों ने हबीब रफ़ीक पे एतमाद किया आज वही लोग सबसे ज़्यादा फ़ायदे में। तो आप लोगों को किसी भी शख्स को जो रियल स्टेट में इन्वेस्ट करता है उसके लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि उसने उस फेज़ पे इन्वेस्ट करना है जिसमें उस प्रोजेक्ट में मैक्सिमम जो है वो इन्वेस्टमेंट का प्रॉफिट का पोटेंशियल हो। तो जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया वो आज मैक्सिमम नहीं, आप ये नहीं समझते कि इसमें जो है वो मतलब कुछ इन्वेस्टर हजरात जो कुछ समझ लें सरमायादार हजरात या कुछ डीलर हजरात ने कोई मोनोपोली क्रिएट की और उन्होंने प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए, या मतलब ये कोई आम रूटीन में ऐसा होता है कि बाज़ प्रोजेक्ट्स में आर्टिफिशियल एक हाइप आ जाती है। क्या ये एक आर्टिफिशियल हाइप है या ये नेचुरल है? ये बहुत सारे लोग इस चीज़ को समझने से कासिर हैं। देखें, आपके जो आपका सवाल है ना इसके 2 पॉइंट्स हैं, मैं दोनों को अलग अलग क्लियर करना चाहूँगा। वो ऐसे है कि देखें, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर तो इन्वेस्टर्स या जो रियल्टर्स हैं अगर तो ये उनके बनाए हुए फेक प्रॉफिट्स होते या ये कोई बबल होता तो फिर इसको टाइम टू टाइम जो है ना वो वेरी करना चाहिए था और बहुत ज़्यादा ऊपर जाना चाहिए था, फिर प्रॉफिट्स को वापस क्रैश करना चाहिए था। हम देखते हैं कि जब से ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है जो प्रॉफिट इस पे किसी भी प्रोडक्ट पे आया है ना वो उससे वापस बैक नहीं आया, वो ऊपर ही गया। तो इस चीज़ को हम जज करने के लिए ये भी कह सकते हैं कि ये डेवलपमेंट को देखते हुए लोगों ने डिमांड क्रिएट हुई है और उसकी वजह से नेचुरल इस पर प्रॉफिट्स आए हैं। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि इन्वेस्टर्स जो इसमें इन्वॉल्व थे ना, जब उन्होंने अपनी चीज़ जब अपना स्टेक विड्रॉ करना है एक पॉइंट पे आके
اگر انہوں نے بیجا پروفٹس بنائے ہیں تو لوگوں کا اعتراض ہونا چاہیے, احتجاج کرنا چاہیے, انہیں چیز نہیں بائی کرنی چاہیے. یہ پروفٹس جینون تھے تب ہی کسی بھی اسکیل پہ جب یہ گیا جو اس کے پروفٹس گئے ہیں تب بھی لوگوں نے ان کو بائی کیا ان پروڈکٹس کو. تو اب ڈیفینیٹلی جس پروفٹ پہ کسی نے بائی کیا ہے وہ اپنی چیز کو اس سے اوپر ہی سیل کرے گا. نہیں دیکھیں میری بات سنیں, جب یہ کمرشل پلاٹس آئے اس وقت کمرشل پلاٹس جو ہے وہ لوگ اس میں بہت زیادہ خواہش مند تھے. لوگوں نے اپنا جو ہے وہ پیسے اکٹھے کرنے شروع کر دیے کہ جی ہم یہ کمرشل پلاٹ میں انویسٹمنٹ کریں گے. لیکن اس میں اچانک سے ابھی جب لانچ کیا گیا اسی دن اسی رات کو یا ویری نیکسٹ ڈے اس میں پروفٹ جو ہے وہ یعنی 4 مرلہ پہ جو ہے وہ 8 ساڑھے 8 لاکھ 9 لاکھ روپے پروفٹ ڈیمانڈ کیا جانے لگا. اسی طرح جو 8 مرلہ پلاٹ تھا اس پہ بھی 5 6 7 لاکھ روپے پروفٹ ڈیمانڈ کیا جانے لگا. تو کیا مطلب یہ جو پروفٹ شروع سے ہی تھے یہ کیا جائز تھے؟ یہ کیوں مطلب اس طرح سے ہوا کہ مطلب پہلے دن ایک پروڈکٹ لانچ کی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کا پروفٹ انکریز ہو گیا؟ دیکھیں یہ تو ایک نیچرل سا رول ہے, آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی بیس پہ ہی پروفٹس کریٹ ہوتے ہیں. آپ کو بھی پتہ ہے بخوبی اندازہ ہے کہ لاہور سمارٹ سٹی کا کمرشل لانچ ہونے سے پہلے ہی لوگ اس کو پروفٹ پہ بائی کرنے کے لیے رضامند تھے, جس کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت لمیٹڈ سی انوینٹری تھی. اب ڈیفینیٹلی اس کا بائر اتنا زیادہ تھا کہ کمپٹیشن میں ہر بندے نے پروفٹ پہ بائی کرنے کی اس کو حامی بھری ہے, اور جس کی وجہ سے جس پروفٹ پہ وہ لانچ ہوا ہے اسی پروفٹ پہ لوگوں نے خریدا ہے, لوگوں نے اس کا بائیک آؤٹ نہیں کیا. اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہی پروفٹس جو لوگ اس وقت اس پہ جنہوں نے انٹری کی تھی وہ آج تقریباً 300% پروفٹس میں ہے. جو 1 ملین کے بجٹ میں 4 مرلہ لانچ ہوا تھا وہ آج 2.5 ملین کے بجٹ میں چلا گیا. جو 8 مرلہ آپ کا 5 لاکھ روپے پہ لانچ ہوا تھا وہ آج 4 ملین کے بجٹ میں ہے. اور اس وقت بھی لوگ اس پروجیکٹ میں انٹر ہو رہے ہیں. اس کی ریزن یہی ہے کہ لوگوں کو یہ پروجیکٹ آگے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ابھی کچھ دوست ہم سے رابطہ کرتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بتائیں کہ ابھی بھی اس میں کوئی فائدہ ہے, اگر ہم آج اس میں انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں تو ہمیں کوئی فائدہ ہوگا, یا کہ ایسا نہ ہو کہ ایک بندہ جو ہے وہ ایک اچھے پروفٹ پہ ایک چیز 5 مرلہ پلاٹ پرچیز کرتا ہے اور کل کو وہی مارکیٹ کریش کر جائے اور جو فائدے کی کوشش کر رہا ہے اس کو الٹا ڈبل نقصان ہو جائے؟ دیکھیں اس پروجیکٹ میں جو اس وقت ڈیولپمنٹ کی اور کمپلیشن کا فیز چل رہا ہے نا, اس کو دیکھتے ہوئے ہم نقصان کو تو کنسیڈر کرنا چھوڑ چکے ہیں, کیونکہ ہم اس پروجیکٹ کے ساتھ ایسوسیٹ ہیں کافی عرصے سے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ڈیولپمنٹ کو دیکھتے ہوئے اس میں انٹر ہو رہے ہیں. آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کو لاہور کے اطراف میں 5 مرلہ کسی بھی اے گریڈ یا ٹاپ ناچ سوسائٹی میں 3 ملین کے بجٹ میں تو ملنے سے رہی, یعنی کم از کم 5 ملین کے بجٹ میں 5 مرلہ آپ کو نظر آتا ہے. تو اس وقت اگر ہم دیکھتے ہیں پروفٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے تو 5 مرلہ لاہور سمارٹ سٹی میں اپنی ڈیولپمنٹ کے اعتبار سے تقریباً 3 ملین کے بجٹ میں ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ 3 اور 5 میں ابھی بھی سٹل آپ کے پاس 2 ملین کا مارجن ہے. کسی بھی شخص نے اس وقت اگر اس میں انٹری کرنی ہے تو اس کے پاس ابھی بھی ایک اچھی خاصی جو ہے وہ پروفٹ کی بریکٹ اویلیبل ہے. تو آپ یو آر گڈ ٹو گو فار انویسٹمنٹ لاہور سمارٹ سٹی میں. یہ بھی آپ کے پاس انٹری کا پوائنٹ ہے. اچھا, ڈیولپمنٹ کی بار بات کرتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں, جو باقی لوگ ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, لیکن جو اس کی کوئی ایکسیس ہے ابھی تک اس حوالے سے کوئی واضح ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی آن گراؤنڈ. اسی طرح مطلب جو مطلب ایک بات کی جاتی تھی کہ جی ٹی روڈ سے ڈائریکٹ اس کو ایکسیس مل جائے گی, تو ابھی تک اس پہ تو کوئی عمل ہوا نہیں. دیکھیں اگین میں نے پہلے بھی یہ چیز آپ کو بتائی ہے کہ اس وقت ڈیولپمنٹ جو جس فیز میں پہنچی ہے پروفٹس اور کاسٹ اسی بریکٹ میں اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ سوسائٹی ہم کہہ دیا جائے کہ اس کو ایکسیس بھی دے دی گئی ہے, یہاں پہ لائف بھی آ چکی ہے, تو پھر تو 5 مرلہ یا جو آپ کی اس وقت اویلیبل انوینٹری ہے وہ 3 ملین کے بریکٹ میں تو نہیں ہونی چاہیے نا, وہ تو پھر 5 ملین کے بریکٹ میں ہونی چاہیے. تو یہ سٹیپ بائی سٹیپ ڈیولپمنٹ کا فیز ہے. اس میں لاہور سمارٹ سٹی نے جو اس وقت ڈیولپمنٹ کر لی ہے پروفٹس اسی حساب سے ہیں. اس میں جب یہ مزید ایکسیس بھی دے دیں گے, وہاں پہ لائف بھی آ جائے گی, تو پھر پروفٹس آپ کے ہاتھ سے تو باہر ہو جائیں گے. چلیں جی, امید کرتے ہیں اللہ کرے آپ کی باتیں جو آپ بات بتا رہے ہیں یہ درست ثابت ہوں اور اس سے لوگوں کو فائدہ بھی مزید ہو, اور جو لوگ یہاں پہ رہائش اختیار کرنا چاہ رہے ہیں اس حوالے سے بھی ان کو بہترین سہولیات دی جائیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو ڈسکشن ہم نے کی ہے
یہ بہت سارے لوگوں کے لیے پروڈکٹیو ثابت ہوئی ہوگی اور وہ اس چیز سے فائدہ اٹھائیں گے اور اس معلومات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اپنے مستقبل کے جو فیصلے ہیں وہ لیں گے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. آپ سے گزارش کروں گا کہ معلومات کی اس فراہمی کے تسلسل کو جاری رکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, تاکہ یہ جو ہم کوشش کرتے ہیں, کاوش کرتے ہیں آپ کے سامنے کچھ معلومات رکھنے کی, آپ کے ساتھ کچھ معلومات شیئر کرنے کی, اس پہ جو ہماری ٹیم کام کرتی ہے, کوشش کرتی ہے, تو ان کو بھی اپریسیشن مل سکے اور یہ معلومات کی فراہمی کا تسلسل بھی جاری رہ سکے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.